नाज़रीन, ड्रामा सीरियल टूटा हुआ दिल में कमाल कहता है, शैला तुम मेरा यकीन करो, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। समीन और उसकी बहन चाहती ही नहीं कि हम एक साथ रहें। ये हमारी तलाक करवाना चाहती हैं। मुझसे जिस तरह मर्जी कसम ले लो, जो तस्वीरें उसकी बहन ने तुम्हें दिखाई हैं वो असली नहीं, एआई से बनवाई गई हैं। तुम जानती हो आजकल के ज़माने में क्या कुछ नहीं हो सकता। ये सारी प्लानिंग सिर्फ इसलिए है कि मैंने और मारिया ने उसे अपने साबका मंगेतर से बातें करते हुए देख लिया है। पूछो उससे, क्या ये इदरान से छुपकर बातें नहीं करती? अरे ये साफ साफ इदरान को धोखा दे रही है। इदरान कहता है तुम अपनी बकवास बंद करो, मुझे समीन पर पूरा भरोसा है। शैला कहती है तुम मेरे कमरे में चलो, वहीं बात होगी। कमाल कहता है मतलब तुमने मुझे माफ़ कर दिया? मुझे पता था तुम मेरा यकीन ज़रूर करोगे। कमाल कहता है अंकल, आपको भी यकीन आया? समीन कहती है इदरान, उष्णा ने और मैंने जो भी बताया उसका एक एक लफ्ज़ दुरुस्त है। इदरान कहता है मुझे पता है कि वो झूठ बोल रहा है। शैला कहती है जो भी है मैं तुम्हारी इस गलती को नज़रअंदाज कर रही हूँ कमाल। अगर आइंदा मुझे तुम्हारी कोई भी शिकायत मिली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कमाल कहता है तुम्हारी कसम, मेरी आंखें फूट जाए, मैं अंधा हो जाऊं तो तुम्हारे अलावा किसी और को देखूं। कमाल कहता है समीन अब देखो मैं तुम्हारा क्या हाल करता हूँ। तुमने मुझे यहाँ से निकलवाने की कोशिश की है ना, अब देखना इधर तुम्हें भी इस घर से धक्के मार कर निकालेगा। तुम्हें कमाल से पंगा महंगा पड़ेगा। दूसरी तरफ उष्णा अपनी माँ को कहती है अम्मा मुझसे बात करें। नहीरा कहती है मुझे माँ मत कहो, मर गई तुम्हारी माँ, तुमने हमें किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। उष्णा अपने बाप को कहती है अब्बा आप तो बात करें, आप तो मुझसे नाराज़ ना हो, मैं वादा करती हूँ आइंदा कुछ गलत नहीं करूँगी। शिजात कहता है उष्णा तुमने मुझे बहुत मायूस किया है, मेरी नरमी का बहुत फ़ायदा उठाया है। एक बार भी तुमने अपने बूढ़े माँ बाप के बारे में नहीं सोचा। खुदा ना खास्ता तुम दुबई चली जाती, वहाँ तुम्हारे साथ कुछ बुरा हो जाता तो हम पर क्या गुजरती। तुमने मेरा सर शर्म से झुका दिया है। तुम्हारी गलत हरकतों का नतीजा समीन भुगत रही है, उसके किरदार पर भी उंगलियां उठ रही हैं। तुमने अपने साथ साथ उसे भी मुश्किल में डाल दिया है। गलती एक बार होती है मगर तुमने एक ही गलती को बार बार किया है। मारिया भागती हुई कमाल के पास आती है। मैंने समीन के साबका मंगेतर का पता चला लिया है, वो बहुत खूबसूरत भी है और हैंडसम भी है, इसलिए तो समीन उससे मोहब्बत करती है। मलका बेगम कहती है खुदा के लिए बस करो, तुम दोनों बहन भाइयों को क्या हो गया है? इज्जत से तो वक्त की रोटी मिल रही है, क्यों मेरी और अपनी इज्जत को बर्बाद करने पर तुले हुए हो? मारिया कहती है भाई एक बार देखें तो मुझे तो समीन की किस्मत पर रश्क आ रहा है। इदरान भी बहुत हैंडसम है और ये शाजर भी। कमाल एकदम उछलता है, ज़रा मुझे दिखाओ। जैसे ही कमाल शाजर को देखता है, अब आएगा मज़ा, मैं इसे अच्छी तरह से जानता हूँ, एक बार नहीं कई बार मिल चुका हूँ। ये नया नया अमीर हुआ है, यूके से अपनी बीवी का जेवर और पैसा चुरा कर भागा हुआ है, बस इसे किसी भी तरह करके यहाँ लाना है समीन तक। फिर मैं ये साबित कर दूंगा कि समीन इदरान की आंखों में धूल झोंक रही है, उसे धोखा दे रही है। मारिया कहती वाकई भाई। कमाल कहता है बस तुम अपने कमाल के कमाल देखती जाओ, अब इदरान भी तुम्हारा होगा। मारिया खुश हो जाती है। कमाल शाजर को अपने साथ लेकर आता है। समीन शाजर को देखती है, ये शाजर कमाल के साथ यहाँ क्यों आया है? कहीं कमाल मुझे इदरान की नज़रों में गिराना तो नहीं चाहता? शाजर दिल ही दिल में कहता है यहाँ तक आ गया हूँ तो अब समीन को मिलकर ही जाऊँगा। शाजर समीन को देख लेता है। समीन समीन कहती है शाजर तुम यहाँ क्यों आए हो? अगर तुम्हें यहाँ किसी ने देख लिया तो मेरे लिए मुश्किल हो जाएगी। शाजर कहता है समीन तुम मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, भूल गई मुझे, या इस शान शौकत ने महल नुमा घर ने मुझे भुलाने पर तुम्हें मजबूर कर दिया? मेरे पास बहुत कुछ है, हम शादी कर लेते हैं, तुम अपने शौहर से तलाक ले लो। कमाल दोनों की वीडियो बना लेता है, अब आएगा मज़ा। शाजर समीन के पास जाता है। समीन कहती है मेरे पास से दूर हो जाओ प्लीज़ शाजर, मेरा अब तुमसे कोई नाता नहीं है, मैं अपने शौहर के साथ बहुत खुश हूँ। कमाल शाजर की और समीन की वीडियो इदरान के पास भेज देता है। यह है तुम्हारी बीवी की असलियत, जो तुम्हारे ही घर में तुम्हारी पीठ पीछे अपने साबका मंगेतर के साथ ताल्लुकात बढ़ा रही है। इदरान गुस्से में खराता है, बताओ ये कौन है?
سمین کہتی ہے ادران میں تمہیں سب بتاتی ہوں۔ ادران کہتا ہے تم کیا بتاؤ گی؟ مجھے سب پتہ لگ گیا ہے۔ ادران سمین کو کہتا ہے مجھے تم پر غصہ آ رہا ہے، تم مجھے دھوکہ دے رہی تھی، میری آنکھوں میں دھول جھونک رہی تھی، مجھ سے محبت کے جھوٹے دعوے کر رہی تھی اور میری پیٹھ پیچھے اپنے سابقہ منگیتر سے میل ملاپ بڑھا رہی تھی۔ غلطی میری ہے، میں تمہارے بہکاوے میں آ گیا تھا، تمہاری معصوم شکل کے پیچھے کے مکار چہرے کو پہچان نہیں سکا۔ سمین کہتی ہے نہیں ادران، کمال ہمارے خلاف سازشیں کر رہا ہے، مجھ پر الزام لگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے کبھی آپ کو دھوکہ نہیں دیا، نہ آپ سے بے وفائی کی ہے، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، مانتی ہوں میں کبھی شاذر سے محبت کرتی تھی، مگر وہ میرا ماضی تھا، وہ اچانک سے کمال کے ساتھ گھر آ گیا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ وہ شاذر ہے۔ ادران کہتا ہے اس کا مطلب ہے تم اپنا گناہ مان رہی ہو، تم اور تمہاری بہن بلکہ تمہارا سارا خاندان مکار ہے۔ ابھی کے ابھی نکلو میرے گھر سے، تمہاری اس گھر میں میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی مجھے میں تمہارے ہاتھوں ٹریپ کیسے ہو گیا۔ سمین کہتی ہے ادران آپ مجھے یہاں سے نہیں نکال سکتے، یہ میرا گھر ہے، میں آپ کی بیوی ہوں۔ ادران کہتا ہے مجھے تو تمہیں بہت پہلے ہی نکال دینا چاہیے تھا، میں تمہاری اصلیت پہلے بھی سن چکا ہوں۔ سمین روتے ہوئے اپنے گھر پہنچتی ہے۔ کمال بہت خوش تھا، میرے راستے کا آخری کانٹا بھی نکل گیا۔ ادران بہت اچھلتا تھا، پڑا ہوگا، منا رہا ہوگا سوگ اپنی بے وفا بیویوں کا۔ ادران اپنے باپ کو کہتا ہے دیکھ لے ڈیڈا، آپ کو سمین پر بہت بھروسہ تھا، پاپا یہ بے وفائی میری ہی قسمت میں کیوں ہے؟ ملک غیور کہتا ہے ادران کچھ بھی ہو مگر میرا دل مان ہی نہیں رہا کہ سمین بے وفا ہو سکتی ہے۔ میں نے دنیا دیکھی ہے، اگر سمین پری جیسی ہوتی تو وہ بھی ہمیں دونوں ہاتھوں سے لوٹتی، مگر نہ تو سمین نے 1 روپیہ ہم سے لیا اور نہ اس کے باپ شجاعت نے۔ تم نے تصویر کا شاید ایک رخ دیکھا ہے، ابھی دوسرا رخ دیکھنا باقی ہے۔ کیا تم نے سمین کو گھر سے نکالنے سے پہلے اس کی بات سنی تھی، اسے صفائی کا موقع دیا تھا؟ ادران کہتا ہے نہیں بابا، مجھے بہت غصہ آ رہا تھا۔ ملک غیور کہتا ہے ویڈیو میں نے بھی دیکھی ہے، سمین اس کے قریب نہیں بلکہ وہ سمین کے قریب ہو رہا تھا۔ سمین تو اسے دیکھ کے مجھے خوفزدہ سی لگ رہی ہے۔ تمہیں سمین کو صفائی کا موقع دینا چاہیے تھا، مگر تم نے تو اسے ڈائریکٹ سزا سنا دی۔ ادران سوچوں میں گم تھا اور ویڈیو کو دیکھنے لگتا ہے، کہیں واقعی کمال تو ہمارے خلاف سازش نہیں کر رہا۔ ارہا ادران کو کہتی ہے پاپا ماما کو گھر لے آئیں، آپ نے کیوں میری ماما کو گھر سے نکالا ہے؟ آپ گندے ہیں۔ ادران سمین کو لینے آتا ہے، دوسری طرف شاذر سمین کو ورگلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ سمین تم ادران سے طلاق لے لو۔ سمین کہتی ہے میں مر کر بھی ادران سے طلاق نہیں لوں گی، میں ادران کی بیوی ہوں، ادران سے بے پناہ محبت کرتی ہوں، تم چلے جاؤ میری زندگی سے۔ ادران شاذر کو مارنے لگ جاتا ہے، تمہاری جرت کیسے ہوئی میری بیوی کے پاس آنے کی، میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ ادران سمین کو گھر لے کر آ جاتا ہے۔ ڈرامہ ٹوٹا ہوا دل میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔